इंडिया का वॉर प्लान लीक हुआ है। इस्लामाबाद मीटिंग के अंदर ये तमाम राज फाश कर दिए गए हैं। भारत का वॉर प्लान लीक हो चुका है। भारतीय सेना गोला बारूद के लिए काबुल मुंतकिल करने लगी है। इंडियन एयरफोर्स का पूरा नवंबर फिजाई मशकों का ऐलान है। बताया जा रहा है कि एक इंडियन बोइंग C-17 ग्लोब मास्टर 3 ये तैयारा है और इसको अफगानिस्तान के एक एयरपोर्ट के ऊपर लैंड होते हुए देखा गया है। भारत ने उनको असला दिया है। ये क्या ऐसा हो सकता है कि भारत वहां पर असला मुंतकिल कर रहा हो और वहां पर जो है वो अपने जो साजिशी वहां पर इरादे हैं वो पूरे करने के लिए वहां पर जो है लॉजिस्टिक जो है फराहम कर रहा हो? और किस किस्म का असला हो सकता है? UAV किट्स यानी ड्रोन तैयार करने वाला साजो सामान और या तैयारशुदा ड्रोन्स वो भी वहां पर फराहम किए जा सकते हैं। तो आप देखें, कल जो ही पाक अफगान मुज़ाकरात की नाकामी का ऐलान हुआ और इंडियन तैयारा जंगी साजो सामान लेके काबुल उतरा, तो इसके फौरन बाद अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को आंखें दिखाना शुरू कर दी। इंडिया ने इजरायली ऑपरेटिव को बुलाकर ऑपरेट करवाया था। अगर वो अफगानिस्तान करता है तो वो बड़ा खतरनाक होगा हमारे लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, आज का मामला वाकई चौंकाने वाला है। इंडियन बोइंग C-17 ग्लोब मास्टर 3 को अफगानिस्तान में लैंड होते देख पाकिस्तान में कैसी घबराहट मच गई। क्या है इस डर की असली वजह? सब कुछ जानेंगे आगे इस वीडियो में। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसे ही खास खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। भारत का खतरनाक जंगी मंसूबा लीक हो गया और इस शैतानी मंसूबे की तफसीलात जानकर कम से कम मुझे तो अब इसमें कोई शक नहीं रहा कि आने वाली जंग महदूद पैमाने पे नहीं होगी, बल्कि इस बार शैतान मोदी पूरे खित्ते को आग और खून की दलदल में झोंकना चाह रहा है। तो आज मैं आपको मोदी की शैतानी मंसूबे की चंद झलकियां दिखाता हूँ। आप देखें कि इस्तांबुल से कल जो ही ये खबर आई कि पाक अफगान मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं, तो इसके फौरन बाद भारत ने 3 काम किए। कमीने मोदी ने पहले वारदात तो यह की कि इसने अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किए बगैर काबुल में इंडियन एम्बेसी खोलने का सरकारी नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मोदी ने दूसरी शैतानी चाल ये चली कि इसने हथियार, गोला बारूद और ड्रोन्स और एंटी एयरक्राफ्ट गन्स की एक बहुत बड़ी खेप भी कल ही काबुल में मुंतकिल कर दी है। तब आप अपनी स्क्रीन पर भारतीय सेना के माल बरदार तैयारे को काबुल एयरपोर्ट पर उतरता देख सकते हैं। भारत दुनिया को धोखा देने की कोशिश कर रहा है कि इस तैयारे में अफगानिस्तान के ज़लज़ले के मुतासरीन के लिए इमदादी सामान भिजवाया गया, लेकिन अमेरिका समेत कोई भी मुल्क मोदी के इस झूठ पर एतबार करने को तैयार नहीं है। हत्ता कि काबुल इंतजामिया ने भी उस तैयारे की आमद के बारे में बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर रखी है। तो मोदी ने तीसरी शैतानी हरकत यह की है कि इंडियन एयरफोर्स को पूरा नवंबर फिजा में पेट्रोलिंग का हुक्म दे दिया। तो भारत ने कल एक नया नोटम जारी किया जिसके मुताबिक इंडियन एयरफोर्स 3 नवंबर से लेकर 28 नवंबर तक फिजाई मशकें करेगी और ये मशकें राजस्थान, गुजरात, ग्वालियर, बहरा अरब में होंगी। हैरान कुन अमर यह है कि इंडिया ने पहले ही 30 अक्टूबर से 13 नवंबर तक राजस्थान और सरक्रीक में तीनों फोर्सेस की मुश्तरका मशकों का ऐलान कर रखा है। तो अब इंडियन एयरफोर्स की जानिब से जारी करदा यह नया नोटम बता रहा है कि दाल में कुछ काला नहीं बल्कि पूरी दाल ही खाली है। भारत अफगानिस्तान के साथ मिलकर नवंबर में पाकिस्तान के खिलाफ जंग छेड़ने का मंसूबा फाइनल कर चुका है और इसीलिए इंडियन डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह मुसलसल अपनी जनता को खबरदार कर रहा है कि वो जंग की तैयारी कर लें, क्योंकि किसी भी वक्त लड़ाई छिड़ सकती है। बताया जा रहा है कि एक इंडियन बोइंग C-17 ग्लोब मास्टर 3 ये तैयारा है और इसको अफगानिस्तान के एक एयरपोर्ट के ऊपर लैंड होते हुए देखा गया है। अब चूंकि ये जो तैयारा है एक इंडियन तैयारा है और मलकियत भी इंडियन एयरफोर्स की है, तो फिर इसका मतलब ये है कि इस तैयारे के जरिए और एक ट्रांसपोर्टर तैयारा, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कोई छलियां तो इंडिया ने नहीं भेजी अफगानों के लिए कि जनाब इसको भूने और बेचें। यकीनी तौर पर यहाँ पर कुछ एक ऐसा मटेरियल अनलोड किया गया है जिसके बारे में शायद अफगानों को ये बात बताने की कोशिश की गई है कि इसके बाद इस्लामाबाद आपके निशाने पर आ जाएगा। और यही वजह है कि इस्लामाबाद को निशाना बनाने के हवाले से मुतअद्दिद दावे सामने आए हैं। ना सिर्फ दावे सामने आए हैं बल्कि चंद ऐसी वीडियोस भी सामने आई हैं जिसमें इस बात का दावा भी किया गया है कि अमेरिका की तरफ से नकारा किए जाने वाले जंगी जहाजों समेत 70 और 80 की दहाई में
میں موجود افغانستان کی سابق رجیم کے جو جنگی طیارے تھے وہ ریپیئر بھی ہو گئے ہیں اور اڑنے کے قابل بھی ہو گئے ہیں، اور ان طیاروں کے اندر کچھ راکٹ ٹائپ چیزیں بھی لگا دی گئی ہیں۔ اب ڈرونز کی فلائٹس اور اس جنگی جہاز کی فلائٹ، یہ اس بات کا تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر پاکستان کی طرف سے ایریل سٹرائک افغانستان پر کی جاتی ہے تو افغانستان اس کا جواب دے گا۔ اب جواب دینے کے لیے تو یقینی طور پر ساز و سامان کی ضرورت ہے، اور وہ ساز و سامان اس وقت اگر کوئی دے سکتا ہے تو افغانوں کے نئے ابو مودی ہی دے سکتے ہیں۔ اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جو ٹرانسپورٹر طیارہ ہے C-17، اس کے ذریعے کچھ چیزیں ہیں ٹیکنیکل سپورٹ کے حوالے سے وہ شاید ان تک پہنچائی گئی ہیں۔ یہ جو C-17 طیارہ ہے، خاص طور پر اس سیارے میں انجن کے پرزے یعنی اسپیئر پارٹس اور ہائیڈرولکس ایونکس یونٹس جو پرانے جہازوں کی مرمت کے لیے درکار ہوں وہ ٹرانسپورٹ کیے جا سکتے ہیں۔ اور ابھی ریسنٹلی بھارت نے اپنی ایئر فورس سے MiG-29 طیاروں کو ریٹائر کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس اس طرح کا فالتو سامان کافی بڑی تعداد میں موجود ہے، اور وہ اس ساز و سامان کو کسی نہ کسی طریقے سے نیا رنگ رنگ کر کے وہ افغانستان کے آگے اپنا سودا بیچ سکتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پرانے اور بوسیدہ فریگمنٹس کی بحالی، خاص طور پر امریکہ اور نیٹو کی جانب سے چھوڑی گئی اینٹی ایئر کرافٹ گن اور بڑے جو ہتھیار ہیں، ہیوی ویپنز جو ہیں، ان کو قابل استعمال بنانے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ اور خاص طور پر یہ جو ہے سٹاپ گیپ ارینجمنٹس کے تحت جو فوری طور پر چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں ان کو ٹھیک کر کے تو ان کے حوالے کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ انفیکٹ اس وقت کی امپورٹنٹ ضرورت ہے۔ یہ تو یوزلی راجستھان وغیرہ میں مشقیں کیا کرتے تھے، یہ نیچے سندھ کے پاس جا کے اور سرکریک، اور پھر اس میں 28,000 فٹ کی نوٹم بھی جاری کر دیا۔ بحریہ، بری فوج اور جو نیوی ہے اس کو اکٹھا کر کے تریشول نامی ایکسرسائزز، یہ خدشہ ہے کہ وہ سرکریک کے اوپر کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کیسے ریڈ کر رہے ہیں اسے؟ یہ سب کچھ ہمیں دکھانے کے لیے اس علاقے میں جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں پر ایکٹیویٹیز دکھا رہے ہیں، لیکن کریں گے کچھ اور، یہ کہیں ایسی جگہ پہ کریں گے جس پہ شاید پاکستان تیار نہ ہو، اور یہ بھی ایک سرپرائز اور ڈسپشن کا ایک طریقہ ہو سکتا ہے۔ لیکن بھارت کچھ کرے گا ڈیفینیٹلی، اس میں مجھے کوئی شک نہیں ہے، اور بھارت اکیلا نہیں کرے گا، مجھے اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر بھارت نے اس قسم کا کوئی منصوبہ کیا ہوا ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے سامنے، تو اس میں ہمارا ویسٹرن بارڈر بھی جو طالبان رجیم ہے یہ بھی ہمارے خلاف برسر بیکار ہوگی، اور پھر اس سے بھی زیادہ خطرناک بھی مجھے جس چیز سے زیادہ ان کو تو ہم سنبھال لیں کسی نہ کسی طریقے سے، جو ہمارے اندر سے دہشت گردی جس طریقے سے بحران چڑھائی جا سکتی ہے، اس کا بھی ایک مسئلہ ہے کہ ہمیں تینوں فرنٹس پہ یک وقت انگیج کر دیا جائے اور پاکستان پھر مصیبت میں پھنس کے رہ جائے۔ تو یہ ایک ایسا سیناریو ہے جو انتہائی خطرناک ہے۔ لیکن ایک چیز جو مجھے کھٹکتی رہتی ہے ہمیشہ سے کہ ہمیں یہ غلط فہمی ہے کہ شاید ٹرمپ صاحب اس وقت پاکستان کا ساتھ دیں گے۔ میرا خیال ہے کہ ٹرمپ اور مغربی دنیا جو ہے وہ پاکستان کے بجائے بھارت کا ساتھ دے گی، کیونکہ جو کچھ بھی ابھی تک ہوا ہے، جو کچھ میں ریڈ کر سکا ہوں اور جو بھی میں دیکھتا ہوں کہ جو معاہدات ہیں امریکہ کے اور برطانیہ کے اور ان کے ساتھ بھارت کے ساتھ، وہ اتنے خطرناک ہیں کہ کسی وقت بھی ان کو ایکٹیویٹ کیا جائے تو پھر یہ نظر آتا ہے کہ امریکہ بھارت کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ ٹرمپ صاحب کو شوق تو بہت ہے جنگ رکوانے کا، لیکن یہ ایک ایسی جنگ ہے جس کو شاید اس وقت رکوائیں گے جب ان کے جو مقاصد ہیں اس خطے میں وہ پورے ہو جائیں گے، جس میں سے بہت بڑا ایک مقصد ان کا یہ ہے کہ پاکستان کو چین سے بالکل دور کر دینا اور پاکستان کو اس خطے میں اس پوزیشن پہ لے کے آ جانا کہ پاکستان کی جو ایک حیثیت ہے الحمدللہ اس وقت دنیا کی نظروں میں، اس کو ڈاؤن گریڈ کر کے پاکستان سے ہر وہ چیز منائی جائے جو وہ سمجھتے ہیں ان کے مفادات کے لیے بہت ضروری ہے۔ ٹھیک، ختم، بائے بائے، ٹاٹا، گڈ بائے، گیا۔